सुबह के ठीक 10 बजे का वक्त था। अनाम अहमद अपनी सब्जी की ठेले के साथ मोहल्ले की गलियों में आहिस्ता आहिस्ता चल रहा था। उसके चेहरे पर थकन तो थी, मगर एक सादगी और ईमानदारी की रोशनी भी झलक रही थी। अचानक एक आवाज़ गूंजी, ओ भाई रुको ज़रा, कुछ सब्जी लेनी है। अनाम अहमद रुका तो देखा सामने एक नौजवान लड़का आतिफ खड़ा था, हाथ में मोबाइल और चेहरे पर तकब्बुर। उसने टमाटर उठाकर दबाया, उल्टा पलटा, फिर तंजिया लहजे में बोला, कितने के किलो हैं? अनाम अहमद ने नरमी से जवाब दिया, 50 रुपये किलो साहब, बिल्कुल ताज़ा है। आतिफ ने हंसते हुए कहा, ठीक है 2 किलो दे दो, 100 रुपये दूंगा। अनाम अहमद सब्जी तोलने लगा, मगर उसी लम्हे आतिफ ने कहा, नहीं 100 रुपये ज़्यादा हैं, 60 में दे दो, 2 किलो के 60 रुपये। अनाम अहमद ने हैरत से उसकी तरफ देखा, साहब अभी तो आपने 100 कहा था, अब 60 कह रहे हैं। रेट तय है, 50 रुपये किलो ही दूंगा। आतिफ ने जोर से कह कहा लगाया, ओए तू समझता क्या है खुद को, ज्यादा दिमाग ना चला। तेरे ये टमाटर 20 रुपए के भी नहीं और तू 50 की बात कर रहा है। अनाम अहमद ने धीरे से कहा, साहब ये सब्जी मैं पैसे देकर लाया हूँ, 50 रुपये किलो की ही है, इससे कम में नहीं दे सकता। मुझे अपनी मेहनत का हक चाहिए, भीख नहीं। आतिफ का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। भीख? मेरे पैसे तुझे भीख लगते हैं? वो चिल्लाया, तेरी हिम्मत कैसी हुई मेरे पैसों को भीख कहने की? तू है कौन बे? इतना कहकर उसने ठेले को जोर से धक्का दिया। टमाटर सड़क पर लुढ़क गए, कुछ नाली की तरफ बह गया। नाम अहमद थर थर कांपने लगा। उसने कुछ ना कहा, बस घुटनों के बाल झुककर लरजते हाथों से टमाटर उठाने लगा। आंखों से आंसू बहने लगे, लबों पर बस इतना निकला, या अल्लाह, मैंने कौन सा गुनाह किया कि ये सजा दे रहा है? आते फिर भी आवाज ना आया। एक टमाटर उठाकर जोर से नाम अहमद की तरफ फेंका। टमाटर उसके कपड़ों पर फटा और वो रस बह गया। फिर उसने पास रखा लोटा जमीन पर दे मारा, टूट कर बिखर गया। लोग तमाशा देखने लगे, मगर कोई मदद को आगे ना आया। ऐसे में भीड़ को चीरती एक नाजुक मगर मजबूत आवाज उठी, बस करो। सबकी निगाहें उस तरफ उठी। एक लड़की आगे बढ़ रही थी, आयजा। वो गुस्से से बोली, क्या यही इंसानी तो बाकी रह गई है? एक बुजुर्ग बेसहारा आदमी को सबके सामने जलील कर रहे हो, शर्म नहीं आती? आतिफ ने तंजिया हंसी हंसते हुए कहा, ओ पागल लड़की, बीच में मत आ, ये लोग तरस के लायक नहीं। तू समझती है तू कोई बड़ा कारनामा कर रही है इन्हें बचा के? आयजा ने उसकी आंखों में आंखें डालकर कहा, अगर तू वाकई अपने बाप का बेटा है तो अपने बराबर के से लड़। गरीब और मजबूर पर हाथ उठाना बहादुरी नहीं। अनाम अहमद के हाथ लरज गए। उसने आयजा को रोकने की कोशिश की, मगर आंखों से बहते आंसू सब कुछ कह रहे थे। आयजा ने परस से कुछ नोट निकाले और ठेले पर रख दिए। बाबा ये लीजिए, आपकी सब्जी का नुकसान पूरा हो जाएगा। अनाम अहमद ने आहिस्ता से कहा, नहीं बेटी, कोई बात नहीं, जब नसीब में धक्के लिखे हो तो कोई क्या कर सकता है। आतिफ जाते जाते आयजा पर जहर उगलता बोला, दुनिया पैसों से चलती है बुढ़े, तेरे जैसे लोग हमेशा पैसों के नीचे दबे रहेंगे। अनाम अहमद ने सर झुका लिया, लब हिले और वो बोला, बेटे ये तू नहीं, तेरे पैसों का नशा बोल रहा है, मगर याद रख, नशा चाहे शराब का हो या दौलत का, एक दिन उतर ही जाता है, और उस दिन तेरे जैसे लोग आईने में अपना चेहरा देखने से डरते हैं। माहौल सन्नाटा हो गया, मगर आयजा की नज़रें जैसे अनाम अहमद के चेहरे पर अटक गईं। वो चौंक कर बोली, बाबा आप आम समझी वाले नहीं लगते। आपकी आंखें साफ बता रही हैं कि आप कोई राज छुपा रहे हैं। मुझे लगता है कि मैं आपसे पहले भी मिल चुकी हूँ। बताएं आप कौन हैं और इस हाल में क्यों हैं? अनाम अहमद ने गहरी सांस ली। हाँ बेटी, तू सुनना चाहती है ना, तो सुन। ये कहानी मेरे अपने खून की है, जिन्होंने रिश्ता बुला दिया और मुझे सड़क पर ला खड़ा किया। कभी इस शहर में मेरा नाम सुनते ही लोग झुक जाते थे। मैं था अनाम अहमद इंडस्ट्रीज का मालिक, एक बड़ी कंपनी, हजारों मुलाजमीन, करोड़ों का कारोबार। मेरे पास बंगला था, गाड़ियाँ थीं, दौलत थी, सब कुछ था, मगर जब लालच घर में दाखिल हो जाए तो वो घर नहीं जाल बन जाता है। अनाम अहमद की आवाज़ बर्रा गई। उसने गहरी सांस ली और बोला, बेटी मेरी बीवी के लिए मोहब्बत का मतलब सिर्फ पैसा रह गया था। उसे दिखावे का बहुत शौक था। वो रोज कहती है, नाम अहमद, मल्ले की औरत हीरे का हार पहनती है, मैं क्यों ना पहनूं? हमारे पास पैसे की क्या कमी है? लोग कहेंगे इतनी अमीर होकर बीबी को कुछ दिलाया नहीं। मेरा बेटा कहता, पापा मेरे दोस्त समझते हैं कि मेरे पास पुरानी गाड़ी है, करोड़ों का बिजनेस है आपका, और मुझे खटारा गाड़ी दी है, मेरी क्या इज्जत रहेगी? और मेरी बेटी वो कहती, पापा मुझे ब्रांडेड कपड़े चाहिए, अगर मैं सादा पहनूंगी तो लोग हंसेंगे कि करोड़पति की बेटी कैसी लग रही है। मैं हर बार इन्हें समझाता, दौलत दरख्तों पर नहीं उगती, ये कंपनी खून पैसे से बनाई है,
اگر ایسے ہی خرچ کرتے رہے تو ایک دن سب ختم ہو جائے گا۔ ہمیں مضبوطی سے کھڑا رہنا ہے تاکہ آنے والی نسلیں محفوظ رہیں۔ ہم اچھا کھا رہے ہیں، اچھا پہن رہے ہیں، ہمیں مزید دکھاوے کی ضرورت نہیں۔ مگر کسی نے میری بات نہ مانی، الٹا سب نے تانے دیے۔ کہا آپ ہم سے محبت نہیں کرتے، کمپنی سے کرتے ہیں، آپ کنجوس ہیں، آپ کو صرف پیسوں سے عشق ہے، آپ ہمیں عیش کی زندگی نہیں دیتے۔ اس دن مجھے لگا میں اپنے ہی گھر میں اکیلا ہوں۔ انعام احمد کی آواز نم ہو گئی۔ بھیڑ میں سے کسی نے دھیرے سے کہا، سچ ہے، لالچ انسان کو اندھا کر دیتا ہے۔ عائزہ نے پوچھا، پھر بابا آپ نے کیا کیا؟ انعام احمد نے آنکھیں بند کر لیں جیسے یادیں بہت باری ہوں۔ میں نے سوچا وقت کے ساتھ ساتھ سب بدل جائیں گے۔ میں نے سمجھانا چھوڑ دیا مگر ان کی خواہشیں بڑھ گئیں۔ میں سب کو خوش رکھنے کی کوشش کرتا رہا مگر دل کے اندر لگتا تھا کہ سب میری محنت کو کھا رہے ہیں۔ ایک دن غصے میں بولا، تم لوگ میری کمائی کو پانی کی طرح بہا رہے ہو۔ یہ کمپنی صرف عیش کے لیے نہیں، ہزاروں ملازمین کا رزق ہے۔ اگر اسے کچھ ہوا تو ان کے بچوں کا کیا ہوگا؟ میری بیوی نے تیکھے لہجے میں کہا، آپ کو بس کمپنی کی فکر ہے، اگر اتنی محبت کمپنی سے ہے تو مجھ سے شادی کیوں کی؟ باڑ میں جائے آپ کی کمپنی، مجھے صرف پیسہ چاہیے۔ میرے بیٹے نے کہا، پاپا آپ کی سوچ پرانی ہے، زمانہ بدل گیا ہے۔ اور بیٹی نے ہنس کر بولی، اگر آپ ہمیں کچھ نہیں دے سکتے تو کروڑ پتی کہلانے کا کیا فائدہ؟ اس دن میرا دل ٹوٹ گیا۔ سوچا یہ میرے اپنے ہیں اور یہ سب کہہ رہے ہیں، مگر اصل بات یہ نہیں تھی میں انہیں خرچ سے روکتا تھا۔ اصل بات یہ تھی کہ وہ زیادہ دولت دیکھ کر اپنی اوقات بھول گئے تھے۔ بیٹی جس نے کبھی تنگ دستی دیکھی ہو وہی جانتا ہے پیسے کی قیمت کیا ہوتی ہے۔ 1 روپے نہ ہو تو کوئی تمہیں ایک سکہ بھی نہیں دیتا۔ میں انہیں یہی سمجھانا چاہتا تھا مگر وہ سمجھ نہ پائے۔ میں نے صبر کیا مگر وہ چلاک ہو گئے۔ دھیرے دھیرے انہوں نے میرے خلاف سازشیں بننا شروع کی اور میں اپنے خاندان کی چلاکی نہ سمجھ پایا۔ انعام احمد خاموش ہوا، نظر نیچے کرا دی۔ زمین پر بکھری سبزیاں جیسی اس کی زندگی کی بکھری کہانی بیان کر رہی تھی۔ بیٹی یہ آلو یہ ٹماٹر ان کی کوئی صحت نہیں، مگر دیکھ قسمت کا کھیل، آج میں انہیں بیچ رہا ہوں اور 50 روپے کے لیے جھک رہا ہوں۔ عائزہ کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ بابا آپ نے بتایا وہ لالچی تھے، مگر اصل دھوکہ کیسے ہوا؟ انعام احمد نے گہری سانس لی۔ اصل کھیل تب شروع ہوا جب میرے اپنوں نے میٹھا لہجہ اپنایا۔ وہی لوگ جو روز میری محنت کا مذاق اڑاتے تھے یکا یک بدل گئے۔ میری بیوی کہنے لگی، اب ہمیں سمجھ آ گیا ہے، آپ ٹھیک کہتے تھے، ہمیں فضول خرچی چھوڑ دینی چاہیے۔ بیٹا روز صبح آ کر میرے پاس بیٹھتا، باتیں کرتا، کہتا، پاپا ہمیں معاف کر دو، ہم نے آپ کو نہیں سمجھا۔ اور بیٹی آ کر کہتی، پاپا آپ دنیا کے سب سے اچھے پاپا ہو۔ اس وقت مجھے لگا شاید میرا خاندان بدل گیا۔ میرے دل میں امید جاگ اٹھی کہ اب سب ٹھیک ہو جائے گا۔ مگر بیٹی وہ سب ایک ڈرامہ تھا۔ انہوں نے آہستہ آہستہ میرا بھروسہ جیت لیا اور ایک دن تینوں میرے پاس آئے، بہت پیار سے بولے، پاپا کمپنی کو نئی بلندی پر لے جانا ہے، کچھ قانونی کاغذات پر آپ کے دستخط چاہیے، باقی ہم سنبھال لیں گے۔ میں نے پوچھا، کاغذات کیسے؟ بیوی ہنستے ہوئے بولی، چھوٹی موٹی بات ہے، آپ فکر نہ کریں۔ بیٹے نے کہا، پاپا اب آپ کی عمر ہو چکی ہے، اب ہمیں کام سنبھالنے دیجیے، بس آپ سائن کر دیجیے۔ میں پگھل گیا، سوچا اپنے ہی بچے ہیں، کمپنی کے لیے اگر دستخط چاہیے تو کر دیتا ہوں۔ میں نے بنا پڑھے سائن کر دی۔ بیٹی مجھے کیا خبر تھی وہی کاغذ میری موت کا پروانہ بن جائیں گے۔ وہ پراپرٹی ٹرانسفر کے پیپر تھے۔ آہستہ آہستہ سب کچھ ان کے نام ہو گیا، بنگلہ، اکاؤنٹ، گاڑیاں اور میری کمپنی جسے میں نے اپنی جان سے کھڑا کیا تھا۔ انعام احمد نے آنکھیں بند کر لی، ہونٹ لرزے، اور جب حقیقت معلوم ہوئی میں نے احتجاج کیا۔ بیوی کے سامنے کہا، یہ سب میرا ہے، میری محنت سے بنا ہے۔ تو اس نے تھکی آواز میں کہا، اب یہ سب ہمارا ہے، تمہاری ضرورت نہیں رہی۔ بیٹے نے چیخ کر کہا، پاپا اب ہمیں بھی کچھ کرنے دو یا ہر جگہ اپنی چلاؤ گے؟ اور بیٹی ہنستی رہی، پاپا اب ہم جیسے چاہیں گے ویسا ہوگا۔ انعام احمد کے چہرے پر ایک گہری خاموشی چھا گئی۔ میں نے کبھی سوچا نہ تھا کہ میرے اپنے بچے یہ دن دکھائیں گے، مگر سچ یہی ہے، سب سے گہرا زخم ہمیشہ اپنے ہی دیتے ہیں۔ انعام احمد نے خاموشی توڑی، لہجہ بھرا ہوا تھا، بیٹی میں قانونی جنگ بھی نہ لڑ سکا۔ سوچا آخر سب کچھ تو انہی کو جانا ہے، آخر کار یہ میرے ہی بچے ہیں، مگر کبھی نہ سوچا تھا کہ وہ مجھے یوں سڑک پر لا کھڑا کریں گے۔ عائزہ نے مضبوط لہجے میں کہا، بابا آپ اکیلے تھے تب ہار گئے، مگر اب میں ہوں اور میرا ایک کزن ہے روہیل، وہ وکیل ہے، ہم آپ کا حق واپس لیں گے۔ انعام احمد نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا، بیٹی قانونی جنگ یہ سب بڑے لوگوں کا کھیل ہے، میں تو بس ایک سبزی والا رہ گیا ہوں۔ عائزہ بولی، آپ وہی نہیں جنہوں نے برسوں پہلے میرے والد فاروق صاحب کی کمپنی کو دیوالیہ ہونے سے بچایا تھا؟ انعام احمد چونک گیا، فاروق
तुम फारूक की बेटी हो। आयजा की आंखों में नमी थी। जी आप ही थे जिन्होंने ताब अब्बू की मदद की थी जब साहब ने मुंह मोड़ लिया था। वो हमेशा कहा करते थे कि नाम साहब के एहसान हम कभी नहीं भुला सकते, मगर आज आपको इस हाल में देखकर मेरा दिल टूट गया। अनाम अहमद के लब कपक पाए। बेटी, नेकी का बदला हमेशा नहीं मिलता, मगर शायद तेरा आना अल्लाह की निशानी है। आयजा ने फैसला कुन अंदाज में कहा, बाबा आप परेशान ना हो, मैं रोहेल से बात करती हूँ, हम आपका हक वापस लेकर रहेंगे। उस रात आयजा ने सारी बात रोहेल को बताई। रोहेल ने वायदा किया कि वो कंपनी के तमाम रिकॉर्ड चेक करवाएगा। चंद दिनों बाद जब फाइलें उसके हाथ में आई तो सच्चाई खुलने लगी। रोहेल ने कहा, आयजा खेल बहुत बड़ा था मगर मुकम्मल नहीं हुआ। अनाम साहब के नाम अब भी 60% मास्टर शेयर दर्ज है। कानूनी तौर पर वही असल मालिक हैं। उनके बच्चों ने ट्रांसफ़र करने की कोशिश तो की मगर कानून ने उसे रोक दिया, इसलिए कंपनी मुकम्मल तौर पर उनके नाम नहीं हो सकी। आयजा की आंखें चमक उठी। यानी बाबा अब भी असल मालिक हैं? हाँ, मगर ये सड़क पर कहने से कुछ नहीं होगा। हमें अदालत जाना होगा, मीडिया को सच दिखाना होगा। चंद दिन बाद अदालत में केस पेश हुआ। एक तरफ अनाम अहमद आम कपड़ों में मगर अरादों के फुलाद जैसे मजबूत, और दूसरों की तरफ उसकी बीवी बच्चे कीमती लिबासों में मगर चेहरों पर खौफ और शर्मिंदगी। जज ने तमाम दस्तावेजात देखने के बाद फैसला सुनाया। कंपनी के असली मालिक अब भी जनाब अनाम अहमद हैं। धोखे से की गई तमाम मुंतकलियाँ मनसूख की जाती हैं। अदालत तालियों से गूंज उठी। मीडिया के कैमरे फ्लैश करने लगे। शायद सुर्खी बनी, सब्जी वाला निकला अरबों का मालिक, सच की तारीखी फतह। फैसले के बाद अनाम अहमद ने अपने बच्चों की तरफ देखा। मैंने तुम्हें कौन सी कमी दी थी? दौलत, इज्जत, नाम, सब कुछ तुम्हारे कदमों में रखा, फिर भी तुमने मुझे धोखा दिया। याद रखो, बच्चे बुरे नहीं होते मगर लालच उन्हें गलत रास्ते पर ले जाता है। माँ बाप बुरे नहीं होते, उनकी इज्जत करना सबसे बड़ा फर्ज है। बेटे का सर झुक गया। बेटी फूट फूट कर रोने लगी। आयजा दरवाजे पर खड़ी थी, आंखों में आंसू मगर चेहरे पर सुकून। मीडिया के माइक अनाम अहमद के सामने थे मगर उसने बस इतना कहा, लालच इंसान को अंधा कर देता है और सबसे गहरा जख्म हमेशा अपने ही देते हैं। दौलत कभी भी माँ बाप की इज्जत और इंसानियत से बड़ी नहीं हो सकती। यही मेरी ज़िंदगी का सबक है। उसके बाद आयजा आगे बढ़ी। बाबा, आज आपने सबको दिखा दिया कि सच कभी हारता नहीं। अनाम अहमद ने आसमान की तरफ देखा, आंखों में शुक्रगुजारी की चमक थी। अल्लाह का शुक्र है बेटी, इंसाफ अभी जिंदा है। कैमरे चमके, तालियों की गूंज में आयजा ने धीरे से कहा, आज मेरे अब्बू का कर्ज उतर गया। अनाम साहब, आप सिर्फ एक कहानी नहीं, एक सबक है। ये इंसान का असल सरमाया उसकी नीयत और ईमानदारी है, ना कि दौलत।